आप सुन रहे हैं कहानी कबूल है इश्क तेरा। इसकी राइटर है परी खान। इतनी जल्दी में कहाँ जा रही हो जबकि तुम्हारी मैडम यहाँ खड़ी है? तुमने टाइम देखा है? ये कौन सा वक्त है ऑफिस आने का? मेरी एक बात कान खोल कर सुन लो, मुझे लेट आने वाले लोग हरगिज नहीं पसंद। चलो अब जाकर मेरे लिए कॉफ़ी लेकर आओ। आयरा क्यारा के मेकअप से भरे हुए चेहरे पर एक नज़र डालते मुस्कुराती हुई अपने कैबिन की जाने बढ़ी। क्यारा जाती हुई आयरा को देखी, मुश्किल से अपना गुस्सा कंट्रोल किए अपनी मुट्ठियां जोर से भींच गई। तुम्हें तो छोड़ूंगी नहीं, बस एक बार मुझे इस खानदान की बहू बनने दो, देखना फिर तुम्हारा क्या हशर करती हूँ। क्यारा गुस्से से अपनी एड़ियां फर्श पर मारे लिफ्ट की जाने बढ़ी। क्यारा जैसे ही लिफ्ट की जाने बढ़ी, लिफ्ट के बाहर रिपेयरिंग का साइन बोर्ड लगा हुआ था। या खुदा, अभी तो मैं इस लिफ्ट से आई हूँ, इतनी जल्दी खराब कैसे हो गई? क्यारा कुछ देर सोचने के बाद वापस आयरा के कैबिन की जानिब बढ़ी। क्यारा नॉक किए अंदर दाखिल हुई। आयरा जो चेयर पर बैठी लैपटॉप में मसरूफ थी, इसे खाली हाथ देखकर बोली, मेरी कॉफ़ी कहाँ है? वो लिफ्ट ख़राब हो गई है। तो लिफ्ट ख़राब हुई है, सीढ़ियाँ तो सही सलामत मौजूद हैं, वहाँ से जाकर मेरे लिए कॉफ़ी लाओ। सीढ़ियों से? सीढ़ियों का नाम सुनते ही क्यारा का दिमाग घूम गया। हम इस वक्त 5th फ्लोर पर मौजूद हैं, इतनी नीचे से कॉफ़ी कैसे लेकर आऊँगी? वो मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे कॉफ़ी चाहिए और ये मेरा हुक्म है। उम्मीद करती हूँ तुम मुझे मायूस नहीं करोगी। तुम जानती हो अगर मैं नाराज़ हो गई तो कुछ भी हो सकता है। आयरा क्यारा की हैरत से फैली हुई आंखों में देख बोली, मैं लाती हूँ। क्यारा मसनूई मुस्कुराहट होंठों पर सजाए कैबिन से बाहर निकल गई। इसकी हालत देख आयरा का कहका पूरे कैबिन में गूंजा। इसने जानबूझकर लिफ्ट के बाहर वो बोर्ड लगवाया था। वो यकीनन आज इसे थका थका के मारने वाली थी। बेला आगर के कैबिन में सोफे पर बैठी मैगजीन पढ़ रही थी, साथ साथ आगर को भी देख रही थी, जो कब से अपने लैपटॉप पर झुका हुआ था। जब से बेला इसके कैबिन में आई थी, इसने अभी तक इसे एक लफ्ज़ नहीं बोला था। बेला आगर को देखने में मगन थी कि आगर के एकदम से इसे देखने पर बेला अपनी नज़रें चुरा गई। आगर बेला को कुछ देर घूरने के बाद बोला, गुड़िया, तुमने मेरे मना करने के बावजूद वो ड्रेस क्यों पहना? बेला चौंकी। उसे उम्मीद नहीं थी कि आगर इस वक्त ऐसी बात करेगा। मेरी मर्जी, मुझे जो अच्छा लगेगा मैं वो पहनूंगी, वो मेरा ज़ाती मसला है। मुझे नहीं लगता किसी को इसमें मुदाखलत करने की ज़रूरत है। बेला आयरा की कहे मुताबिक कॉन्फिडेंस से बोली, जैसे इसे किसी चीज़ से फ़र्क ही नहीं पड़ा हो। आगर को बेला से इस किस्म के जवाब की उम्मीद नहीं थी। आज तक बेला ने इसकी हर बात मानी थी। ओह, तो तुम इतनी बड़ी हो गई हो कि अपनी मर्जियाँ करने लगी। आगर अपनी जगह से उठता हुआ इसके करीब आया। बेला डर के मारे अपनी जगह से खड़ी हुई। और ये बिज़नेस का क्या नया ड्रामा है? मैं जानता हूँ तुम्हें इस सब में ज़रा भी दिलचस्पी नहीं है, तो फिर क्यों? किसने कहा मुझे दिलचस्पी नहीं है? मुझे वाकई में बिज़नेस के बारे में जानना है। अच्छा, तो तुम वाकई में बिज़नेस के बारे में जानना चाहती हो, तो ठीक है। आगर गुस्से से टेबल की जाने बढ़ा और वहाँ से एक फ़ाइल उठाए इसके हाथ में थमा दी। इस फाइल को पढ़ो। आगर बेला के सामने खड़ा हुआ इसकी आंखों में आंखें डाले बोला। बेला इससे नज़रें हटाए फाइल को खोले पढ़ने लगी। तकरीबन इसे फाइल पढ़ते हुए 10 मिनट हो गए थे, लेकिन एक भी लफ्ज़ इसके पन्ने नहीं पड़ा था। फाइल ख़त्म किए बेला ने गहरा सांस भरा, जैसे बहुत मेहनत का काम किया हो। हाँ, तो क्या समझ आया? बेला कंधे उचका गई। बिजनेस में 2 बातें हमेशा याद रखना, कोई भी काम करो, जैसा भी काम करो, इसमें ईमानदारी लाजमी होनी चाहिए। अगर तुम ईमानदार हो तो कोई भी तुम्हें हरा नहीं सकता। और दूसरी बात, अपनी कमियों को तलाश करो और इस पर फोकस करो, क्योंकि इंसान की कमियां उसे बेहतर बनाती हैं। तो फिर तुम क्यों पहले की हुई गलती को दोहरा रहे हो? बेला आगर की जानिब देखे बोली, मतलब तुम कहना क्या चाहती हो? आगर सवालिया नज़रों से उसे देखने लगा। तुम क्यारा को कैसे माफ़ कर सकते हो? तुम कैसे उसके धोखे को बोल सकते हो? बेला ऊंची आवाज़ में चिल्लाई, तुम्हारा इस बात से कोई लेना देना नहीं। बेला का दिल किया चीख चीख कर उसे बताए कि उसकी हर बात से उसका लेना देना है। अपना सामान पकड़ो और मेरे साथ चलो, हमें मीटिंग के लिए जाना है। आगर बात को ख़त्म किए अपना ज़रूरी सामान लिए कैबिन से निकल गया।
بیلا اپنی آنکھوں میں آئے ہوئے آنسو کو صاف کیے اس کے پیچھے بھاگی۔ وہ جتنا بھی اس انسان سے دور بھاگنا چاہے لیکن نہیں بھاگ سکتی تھی۔ کیارا تقریباً 10 بار کافی لا چکی تھی، لیکن ہیل کی وجہ سے کافی بیچ راستے میں ہی گر جاتی تھی۔ تھکاوٹ کی وجہ سے اس کا برا حال ہو گیا تھا، ٹانگیں الگ درد کر رہی تھیں۔ اللہ اللہ کر کے کیارا ایک کپ کافی کا اوپر لے ہی آئی تھی۔ میڈم، یہ رہی آپ کی کافی۔ کیارا الٹی سیدھے پاؤں رکھے آئرا کی ٹیبل کی جانب بڑھی۔ کیارا کی حالت دیکھ آئرا نے بمشکل اپنی ہنسی کنٹرول کی۔ یہ کافی ہے؟ آئرا کافی کا ایک گھونٹ پرے باہر تھوک گئی۔ اتنی ٹھنڈی کافی کون پیتا ہے؟ تمہیں سخت محنت کی ضرورت ہے، ایسے تو تم مجھے کبھی امپریس نہیں کر پاؤ گی۔ چلو جلدی سے یہ سب فائل لے کر میٹنگ ہال آ جاؤ۔ آئرا اسے حکم دیے باہر چلے گی۔ کیارا منہ کے زاویے بگاڑے ٹیبل سے ساری فائل اٹھائے ٹیڑھا میڑھا چلتی ہوئی آئرا کے پیچھے گئی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اسے اس کے نخرے برداشت کرنے پڑ رہے تھے۔ ہلو! بیلا آگر کو دیکھنے میں اتنی مگن تھی کہ اپنے اتنی قریب سے آتی انجانی آواز سن کر بوکھلا گئی۔ بیلا انجانی نظروں سے اپنے پاس بیٹھے انسان کو دیکھنے لگی۔ زیادہ دماغ پر زور ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ مجھے نہیں جانتی، لیکن میں آپ کو جانتا ہوں، اور آپ کی کزن آئرا کو بھی۔ آئرا کا نام سن کر بیلا نے اپنے سامنے بیٹھی ہوئی آئرا کی جانب دیکھا، جو پہلے ہی ان دونوں کی جانب دیکھ رہی تھی۔ بیلا کی پریشانی کو سمجھتے ہوئے آئرا نے بیلا کو ٹیکسٹ کیا۔ بیلا نے فوراً اپنا موبائل کھولا اور آئرا کا میسج ریڈ کیا۔ آئرا کا میسج ریڈ کیے بیلا کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ بیلا اپنی آنکھیں بڑی کیے آئرا کی جانب دیکھنے لگی۔ آئرا مسکرائے اسے سیدھے ہاتھ کا انگوٹھا دکھائے سرگوشی میں آل دا بیسٹ بولے مسکرا گئی۔ اب تو آپ کو پتہ چل گیا ہوگا میں کون ہوں۔ میرا نام وسیم ہے، لیکن آپ مجھے سمی کہہ سکتی ہیں۔ میرے سارے دوست مجھے سمی کہتے ہیں۔ وسیم مسکرائے اپنے سیدھا ہاتھ بیلا کے آگے کیے اس کے چہرے کی جانب دیکھنے لگا۔ میرا نام بیلا ہے، بیلا ارسلان افندی۔ بیلا اس کے ہاتھ کو اگنور کیے ہونٹوں پر مصنوعی مسکراہٹ سجائے زبردستی بولی۔ اسے آئرا کا یہ پلان بالکل پسند نہیں آیا تھا۔ آگر جو سامنے کھڑا کلائنٹ کو پریزنٹیشن دے رہا تھا، بیلا کو کسی کے ساتھ ہنس کر بات کرتے دیکھ اس کا خون کھولنے لگا۔ وہیں کھڑے کھڑے اس کی آنکھیں غصے سے سرخ ہو گئیں۔ اس کا دل کیا ابھی جا کر بیلا کے ساتھ بیٹھے ہوئے وجود کی ہڈیاں پسلیاں توڑ دے، لیکن کلائنٹس کے سامنے اسے برداشت کرنا پڑا۔ آئرا اپنے بھائی کی غیر ہوتی حالت دیکھ مسکرائی۔ اس کا پلان کام کر رہا تھا۔ بھائی، آگے میں ایکسپلین کرتی ہوں۔ آئرا چپ کھڑے آگر کو دیکھ اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی۔ آگر ہاں میں سر ہلاتے ہوئے آئرا کی جگہ جا کر بیٹھ گیا۔ اس کی آنکھیں ابھی بھی بیلا اور اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے انسان پر تھیں، جبکہ کیارا کی نظریں اپنے ساتھ بیٹھے ہوئے آگر پر تھیں۔ اس نے آگر کی آنکھوں میں اس قدر محبت اور جنون کبھی نہیں دیکھا تھا، اپنے لیے تو کبھی نہیں۔ کیارا نے نفرت سے بیلا کی جانب دیکھا۔ کیارا کو اب بیلا سے خطرہ لاحق ہو رہا تھا۔ بیلا، باہر آؤ، مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے۔ آگر کی جب برداشت ختم ہو گئی تو بیلا کو بلند آواز میں بولے 1 منٹ بھی ضائع کیے بنا وہاں سے نکل گیا۔ میٹنگ ہال میں موجود سب آگر کو جاتا ہوا دیکھنے لگے۔ اس سے پہلے کوئی سوال کرتا آئرا نے سب کو اپنی طرف متوجہ کیا۔ بیلا سب پر ایک نظر ڈالے آگر کے پیچھے گئی۔ آگر غصے سے پاگل ہوا اپنے کیبن میں گھوم رہا تھا۔ بیلا بھی کیبن میں داخل ہی ہوئی تھی کہ آگر اسے بازو سے پکڑے دیوار کے ساتھ پن کیے اپنی آگ برساتی آنکھوں سے اسے دیکھنے لگا۔ کون تھا وہ؟ بیلا جو پہلے ہی گھبرائی ہوئی تھی۔ آگر کی حرکت سے اس کی بچی ہوئی جان بھی نکل رہی تھی۔ اس کی سانسیں نارمل سے زیادہ تیز ہو گئی تھیں۔ اس کی پیشانی پر پسینے کی ننھی بوندیں اس کے ڈر کی کیفیت کو بیان کر رہی تھیں۔ بیلا، وہ کون تھا؟ اس بار آگر غصے سے چلایا۔ بیلا ڈر سے اپنی آنکھیں زور سے بند کر گئی۔ آگر اس کے چہرے کو تھوڑی سے پکڑے اوپر کی اس کے چہرے کو غور سے دیکھتے ہوئے ایک بار پھر بولا، گڑیا، وہ کون تھا جس کے ساتھ تم ہنس ہنس کر باتیں کر رہی تھی؟ اس بار اس کی آواز میں کچھ ایسا تھا بیلا اپنی آنکھیں کھولے اسے دیکھنے لگی۔ آئرا کی باتیں ایک دم سے اس کے ذہن میں آئیں۔ بیلا، تم کمزور نہیں پڑنا۔ اگر اس بار تم بھائی کے آگے کمزور پڑ گئی اور بالکل ویسا ہی کیا جیسا وہ چاہتے ہیں تو پھر بھول جانا بھائی کو۔
بیلا آگر کی شعلہ برساتی آنکھوں میں دیکھے اپنا خشک گلا تر کیے بولی، وہ میرا فرینڈ ہے، ہم دونوں بہت اچھے دوست ہیں، کہیں یہ وہی دوست تو نہیں؟ آگر کو آئرہ والی بات یاد آئی۔ کون سا دوست؟ بیلا حیران ہوئی، اسے دیکھنے لگی۔ یہ وہی ہے نا جس نے تمہیں دھوکہ دیا تھا؟ آگر بیلا کو چھوڑے پیچھے ہوا۔ آگر کی باتیں بیلا کے دماغ کے اوپر سے جا رہی تھیں۔ میں چھوڑوں گا نہیں اسے تو میں جان سے مار دوں گا۔ آگر آگ بگولا ہوا باہر کی جانب بڑھا۔ اس سے پہلے آگر باہر جاتا بیلا کے الفاظ اسے وہیں روک گئے۔ تم ہوتے کون ہو میرے معاملات میں بولنے والے؟ جس طرح تم اپنی زندگی پر اختیار رکھتے ہو، مجھے بھی پورا اختیار ہے اپنی زندگی پر۔ میں جس مرضی کے ساتھ رہوں، تمہارا اس سے کوئی واسطہ نہیں۔ جس طرح تم کیارا کے حوالے سے کسی کو جوابدہ نہیں ہو، اس طرح تمہیں بھی کسی سے امید نہیں رکھنی چاہیے۔ بیلا اپنی ساری ہمت جمع کی ایک ہی سانس میں بولی۔ آگر پیچھے پلٹے بیلا کو حیرانگی سے دیکھتا رہا۔ آج پہلی بار بیلا نے اس سے اس لہجے میں بات کی تھی، ورنہ اس سے پہلے آگر کی بات بیلا کے لیے پتھر کی لکیر ہوتی تھی۔ بیلا آگر کو ایک نظر دیکھے وہاں سے نکل گئی۔ کیبن سے باہر نکل کر بیلا نے ایک لمبا سانس خارج کیا۔ اسے آگر سے اس طرح بات کرنا اچھا تو نہیں لگ رہا تھا، لیکن وہ اسے کھو بھی نہیں سکتی تھی۔ اسے ہمیشہ پانے کے لیے اس وقت اسے مضبوط بننا تھا۔ پروجیکٹ ملنے کی خوشی میں کیوں نہ پارٹی کی جائے؟ کیا خیال ہے سب کا؟ آئرہ پرجوش ہوئی۔ آج بطور CEO اس کی پہلی کامیابی تھی جسے وہ سیلیبریٹ کرنا چاہتی تھی۔ دیکھی اور پوچھ بتاؤ کب رکھنی ہے پارٹی؟ جب تم کہو گی بندہ حاضر ہو جائے گا۔ وسیم بھی پرجوش ہوا۔ سب پارٹی کو لے کر بہت خوش تھے سوائے آگر کے۔ آگر کی مسلسل نظر وسیم پر تھی۔ اگر وسیم اس پروجیکٹ میں ان کا پارٹنر نہ ہوتا تو آگر اسے کب کا یہاں سے باہر پھینک چکا ہوتا۔ سب تیار ہوئے پارٹی ہال میں پہنچ چکے تھے سوائے بیلا اور آئرہ کے۔ پارٹی میں بس آفس کے لوگ اور بزنس پارٹنر ہی موجود تھے۔ سب انجوائے کیے ہاتھوں میں ڈرنکس کے گلاس لیے ایک دوسرے سے باتوں میں مصروف تھے۔ اگر سب سے الگ ایک سائڈ پر بیٹھے ڈرنک پیتے ہوئے سب کو دیکھ رہا تھا، جبکہ کیارا گھٹنوں تک آتے شارٹ ڈریس میں موجود آگر کے آگے پیچھے منڈلا رہی تھی۔ آگر کی اٹینشن پانے کے لیے وہ کچھ بھی کرنے کو تیار تھی۔ آئرہ کے ساتھ بیلا کو انٹری دروازے سے آتا دیکھ آگر کے ساتھ ساتھ وسیم کی نگاہیں بھی بیلا کو ہی دیکھ رہی تھی۔ آگر کی سانسیں ہی تھم گئیں۔ گرین پیروں تک آتی فیری فراک میں اس کا گورا رنگ مزید چمک رہا تھا۔ چہرے پر میک اپ کیے، بالوں میں کرل ڈالے، بازو میں دوپٹہ لیے، پاؤں میں اونچی ہیل ڈالے، بیلا نظر لگ جانے کی حد تک خوبصورت لگ رہی تھی۔ اس بار اس نے اپنی ڈریسنگ کا خیال رکھا تھا۔ وہ ایسا کام ہرگز نہیں کرنا چاہتی تھی جس کام کو کرنے کا اس کا وجود خود اجازت نہ دیتا ہو۔ آئرہ بھی بلو میکسی میں بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ اس کی میکسی کا گلا کافی ڈیپ تھا، لیکن آئرہ شروع سے ہی اس طرح کے کپڑے پہنتی آ رہی تھی، اس لیے اسے اتنا مسئلہ نہیں ہوتا تھا۔ اسے اس طرح کی ڈریسنگ پسند تھی۔ دونوں چلتی ہوئی ہال میں داخل ہوئی۔ آرس آئرہ کو آتا دیکھ اس کے پاس آئے اسے گلے لگا گیا۔ بیلا کو دیکھ وسیم جلدی سے بیلا کی جانب بڑھا۔ وسیم کو بیلا کی جانب جاتا دیکھ آگر غصے سے لال پیلا ہوا کرسی سے اٹھا۔ واو، بہت خوبصورت۔ وسیم بیلا کے پاس کھڑے ہوئے بولا۔ بیلا وسیم کی اس بات پر ہلکا سا مسکرا گئی۔ آج پہلی بار ان گنہگار آنکھوں نے اتنی خوبصورت لڑکی دیکھی ہے۔ کیا میں اس خوبصورت لڑکی کا ہاتھ پکڑ سکتا ہوں؟ وسیم بیلا کے آگے تھوڑا سا جھکے، اپنا سیدھا ہاتھ اس کے آگے پھیلائے اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ بیلا ایک نظر پارٹی ہال میں موجود سب افراد پر ڈالے آئرہ کی جانب دیکھنے لگی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کیا کرے۔ آگر بھی اسے کہیں نظر نہیں آ رہا تھا۔ آگر پیچھے کاؤنٹر پر کھڑا وسیم کا تماشا دیکھ رہا تھا۔ اس کا صبر ختم ہو رہا تھا۔ آئرہ نے بیلا کو آگر کی طرف اشارہ کیا جو غصے سے آگ بگولا ہو رہا تھا۔ میری جان، دعا کرم ہے، مار دو تھوڑا۔ آئرہ بیلا کے کان میں سرگوشی کیے مسکرا گئی۔ بیلا مصنوعی مسکراہٹ سے اپنا ہاتھ وسیم کے ہاتھ میں دیے اسے دیکھنے لگی۔ وسیم بیلا کا نرم و ملائم ہاتھ اپنے ہاتھوں میں دیکھے اس کے اوپر اپنے لب رکھ گیا۔ اب تو آگر کی برداشت ختم ہو گئی تھی۔
आगर हाथ में पकड़ा गिलास जोर से फर्श पर मारे गुस्से से वसीम की जाने बढ़ा। तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरी गुड़िया को छूने की? आगर वसीम को गिरबान से पकड़े गुस्से से पागल हुए इसके मुंह पर लगातार मुक्के बरसा रहा था। इस अचानक हमले पर बेला और आयरा के साथ पार्टी में मौजूद तमाम लोग डर गए थे। आरिस अपना पूरा जोर लगाए वसीम को आगर के चुंगल से छुड़वाने की नाकाम कोशिश कर रहा था। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी गुड़िया को हाथ लगाने की? मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। वसीम के मुंह से अब खून आना शुरू हो गया था। आयरा और बेला बहुत डर गई थी। इन्हें अब वसीम की फिक्र होने लगी थी। आगर को जानवरों की तरह वसीम को मारता देख बेला की तो टांगें कांप रही थी। इसका रंग पीला पड़ गया था। आगर छोड़ो इसे। आरिस के साथ 2-3 आदमियों ने मिलकर इसे वसीम से दूर हटाया। क्या तुम पागल हो गए हो? अभी वो मर जाता। आरिस चीखा। हाँ तो मर जाता। इसकी हिम्मत कैसे हुई मेरी गुड़िया को हाथ लगाने की? इसे तो मरना ही चाहिए। आगर एक बार फिर वसीम की तरफ उसे मारने के लिए लपका। वसीम जो पहले ही फर्श पर पड़ा बुरी तरह खांस रहा था। आगर को अपनी जानब एक बार फिर लपकता देख जल्दी से नीचे से खड़ा हुआ। क्यारा आगर को बेला के पीछे इस कदर पागल देख सदमे में थी। क्यारा को अब सही मायनों में अपनी टेंशन लग गई थी। आगर होश में आओ। तुम जानते भी हो तुम अभी क्या करने जा रहे थे? तुम एक इंसान की जान लेने जा रहे थे। किस बात का इतना गुस्सा है? हाँ, बेला अब बड़ी हो गई है। वो अपना अच्छा बुरा खुद जानती है। अब तुम इसे बच्ची की तरह ट्रीट करना बंद कर दो। अगर वो इस लड़के को पसंद करती है तो तुम्हें क्या मसला है? तुम भी तो क्यारा को पसंद करते हो। नहीं, बेला किसी को पसंद नहीं करती। वो सिर्फ मेरी है, समझे तुम? आखिर आग बरसाती आंखों से आरिस की जानब देखे अपने सामने डरी सहमी बेला को हाथ से पकड़े वहां से ले गया। क्यारा फौरन इनके पीछे भागी। इससे पहले क्यारा इनके पीछे जाती आयरा इसे बाजुओं से पकड़े रोक गई। इनके पीछे जाने की ज़रूरत नहीं है। वो दोनों खुद अपना मामला हल कर लेंगे। जाओ जाकर तुम पार्टी इंजॉय करो। आयरा क्यारा की जानब देखे मुस्कुरा गई। क्यारा सख्त नज़रों से उसकी जानब देखते हुए वहाँ से चली गई। अगर मुझे पता होता तुम्हारा भाई इस लड़की के पीछे इस कदर पागल है तो मैं कभी नहीं ये ड्रामा करता। देखो मेरे खूबसूरत चेहरे का क्या हाल कर दिया तुम्हारे भाई ने। वसीम अपने होंठों से निकलते हुए खून को साफ किए बोला। देखो मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। मुझे नहीं पता था भाई इतनी जज्बाती हो जाएंगे। तुम हॉस्पिटल जाकर अपना इलाज करवा लो और अगर हो सके तो कुछ दिन भाई की आंखों से दूर ही रहना। बोलकर भी इनके सामने मत आना। बहुत जालिम है तुम्हारा भाई। नक्शा बिगाड़ कर रख दिया मेरे चेहरे का। पता नहीं अब कोई लड़की मेरी तरफ देखे भी कि नहीं। वसीम दर्द से कराहते हुए बोला। इसकी हालत देख आयरा की हंसी छूट गई। इसे ये तो पता था कि इसका भाई बेला से जुनूनी मोहब्बत करता है, लेकिन इस कदर जुनूनी मोहब्बत होगी इसे अंदाज़ा नहीं था। इसे तो बेला की टेंशन होने लगी थी। तुम कैसे इस लड़के को खुद को छूने दे सकती हो? कैसे? आगर इसे दीवार से पिन किए इसे जबड़े से दबोचे बोला। आगर की गिरफ्त मजबूत होने की वजह से बेला के जबड़े दर्द करने लगे थे। आगर छोड़ो मुझे। बेला अपने आप को छुड़वाने की नाकाम कोशिश करते हुए मुश्किल से बोली। इससे सही से बोला भी नहीं जा रहा था। मैंने बोला था ना इस लड़के से दूर रहना। तो क्यों तुम इसके पास गई? क्यों तुमने इसे खुद को छूने दिया? क्यों बेला, क्यों? आगर गुस्से से पागल हो रहा था। इसका गुस्सा कम होने का नाम ही नहीं ले रहा था। आगर छोड़ो मुझे। बेला अपना पूरा जोर लगाए आगर को खुद से दूर किए गुस्से से इसकी जानब देखने लगी। तुम्हारे इस क्यों का जवाब मैं क्यों दूं? लगते क्या हो तुम मेरे? बेला चीखते हुए बोली। क्यों तुम्हें मेरा किसी से बात करना नहीं पसंद? क्यों तुम किसी को मेरे साथ नहीं देख सकते? इस क्यों का जवाब है तुम्हारे पास? तुम जो भी करो वो सही, लेकिन बेला जो करे वो गलत। तुम अपनी गर्लफ्रेंड को वापस ले आए वो ठीक है, लेकिन अगर बेला ने किसी और से ज़रा सा हंसकर क्या बात कर ली वो गलत है। आखिर तुम चाहते क्या हो? बेला चिल्लाती हुई बोली। दीवार के साथ लगे फूट फूट कर रोने लगी। गुड़िया रोना मत। तुम जानती हो मैं तुम्हारी आंखों में आंसू नहीं देख सकता। आगर बेला की आंखों में आंसू देखे तड़प कर इसकी जानब बढ़ा। उसकी आंखों से आंसू साफ करने लगा। पीछे हटो। आंखों में आंसू लाने वाला
आंखों से आंसू साफ करते हुए अच्छा नहीं लगता। बेला इसे खुद से दूर किए बोली। बेला का यूं बार बार खुद से दूर करना आगर को अच्छा नहीं लग रहा था। गुड़िया, मैं कुछ कह नहीं रहा, इसका ये मतलब नहीं कि तुम मुझे खुद से दूर करो। तुम मुझे मेरी इजाज़त के बिना खुद से दूर नहीं कर सकती, समझी तो? आगर इसे इसके बालों से पकड़े इसका चेहरा अपने मुकाबल की इसके चेहरे के नुक्श को बारीकी से देखने लगा। क्यों ना तुम्हें खुद से दूर करूं? आखिर तुम मेरे लगती क्या हो? हम दोनों के बीच ऐसा कोई रिश्ता नहीं जिसके बिना पर तुम मुझे छू सको। अगर बाकी लोग मुझे नहीं छू सकते तो तुम भी मुझे नहीं छू सकते, समझी तुम? बेला आगर की आंखों में आंखें डाले बोली, तुम मेरी मलकियत हो, मैं जब चाहूँ तुम्हें छू सकता हूँ, लेकिन अगर कोई दूसरा तुम्हें देखने की भी हिम्मत करेगा तो इसका नामो निशान इस दुनिया से मिटा दूंगा। आगर बेला की इस कदर करीब था कि दोनों की सांसें एक दूसरे के चेहरे को छू रही थी। मिस्टर आगर, सिर्फ मुंह से कह देने से किसी की मलकियत नहीं बन जाती, इसके लिए निकाह ज़रूरी होता है। क्या तुम मुझसे निकाह करोगे? आगर बेला की बात सुने 2 कदम पीछे हुआ। बेला की आंख से एक आंसू नीचे गिरा। क्यों? हिम्मत नहीं है? मैं अच्छे से जानती थी तुम ऐसा ही करोगे। अगली बार मुझ पर हक जमाने की कोशिश भी की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। मेरी ज़िंदगी में दखल अंदाजी करना बंद कर दो। मेरे बारे में सोचने के लिए अभी मेरे माँ बाप और मेरा भाई जिंदा हैं, और यकीन मानो इन्हें तुमसे ज़्यादा मेरी फ़िक्र है। अपनी ये झूठ की फ़िक्र दिखाना बंद कर दो और मेहरबानी होगी मुझे सुकून से मेरी ज़िंदगी गुजारने दो। बेला कहीं वहाँ से जाने लगी थी कि आगर ने इसे बाजू से पकड़कर जोर से अपनी तरफ खींचा। बेला टूटी हुई डाल की तरह आगर के सीने से जा लगी। तुम निकाह करना चाहती हो तो ठीक है, अभी इसी वक्त हमारा निकाह होगा। आगर बेला की आंखों में देखे इसे बाजू से घसीटते हुए कमरे से बाहर ले आया। आगर, ये क्या कर रहे हो? छोड़ो मुझे। बेला अपने आप को छुड़ाते हुए चिल्ला रही थी। बेला की चीखों पुकार सुनकर सब इनकी जानिब मतवज्जा हुए। आरिस, जल्दी से मौलवी बुलाओ, अभी इसी वक्त मेरा और बेला का निकाह होगा। आगर की बात सुने सब सदमे में चले गए। भाई, ये आप क्या कह रहे हैं? ऐसे काम ही अचानक नहीं होते, पहले हमें घर बताना होगा। आयरा भी यही चाहती थी, लेकिन इस तरीके से ये सब हो रहा ऐसा हरगिज़ नहीं चाहती थी। अगर यूँ अचानक निकाह, देखो घर चलते हैं, आराम से बैठकर बात करते हैं। बड़ों को भी इस बात का पता होना चाहिए, ऐसे काम बड़ों के बिना नहीं किए जाते। बेला आंसू से भरी नज़रों से आयरा की जानिब मदद भरी नज़रों से देख रही थी। ये सच था, बेला भी आगर से निकाह करना चाहती थी, लेकिन इस तरह अपने माँ बाप और भाई के बिना वो हरगिज़ ये निकाह नहीं करना चाहती थी। मैंने जो बोला वो करो, ये निकाह अभी के अभी होगा। जल्दी से मौलवी का इंतज़ाम करो। अगर तुमसे ये काम नहीं होता तो बता दो, मैं किसी और से करवा लेता हूँ। न चाहते हुए भी आरिस को इसकी बात माननी पड़ी। अगर तुम ऐसा नहीं कर सकते, तुम मुझसे मोहब्बत करते हो, तुम कैसे बेला से शादी कर सकते हो? प्लीज़ ऐसा मत करो। क्यारा के पैरों के नीचे से जैसे ज़मीन ही खिसक गई थी। अगर तुम ऐसा ज़बरदस्ती नहीं कर सकते, छोड़ो मुझे। बेला अपना हाथ आगर की मजबूत गिरफ्त से छुड़ाने की कोशिश करते हुए बोली, तुम मेरी मलकियत हो, तुम पर सिर्फ मेरा हक है, और आज निकाह करके मैं तुम पर अपनी मुहर भी लगा दूंगा। तो क्या तुम मुझ पर अपनी मुहर लगाने के लिए ज़बरदस्ती करोगे? बेला हैरानगी से आगर की जानब देखने लगी। हाँ, कुछ ऐसा ही समझ लो। मैं कोई चीज़ नहीं हूँ या तुम्हारा कोई बिजनेस प्रोजेक्ट नहीं जिसे तुम हासिल करने के लिए ये सब कर रहे हो। मैं जीती जागती इंसान हूँ। बेला आगर का पागलपन देखते हुए भड़क उठी थी। आगर बस इस पर अपनी मुहर लगाकर इसके वजूद पर, इसकी ज़िंदगी पे अपनी हुकूमत करना चाहता था। भाई, आप जज्बाती होकर ये सब कर रहे हैं। देखिए, हम घर चलते हैं, सब मिलकर इस पर बात करते हैं। मुझे किसी से कोई बात नहीं करनी, मैंने जो कह दिया अब बस वही होगा। आयरा मज़ीद अपने भाई को कुछ समझाती आरिस मौलवी के साथ हॉल में दाखिल हुआ। चले मौलवी साहब, जल्दी से निकाह शुरू करें। आगर बेला को लिए सोफे पर बैठा। मौलवी हॉल में एक नज़र डाले आगर के साथ बैठी बेला को रोता हुआ देख थोड़ा परेशान हुआ था।
بیٹا مجھے لگتا ہے لڑکی اس نکاح کے لیے تیار نہیں ہے. جب تک لڑکی راضی نہیں ہو جاتی تب تک نکاح نہیں ہو سکتا. نکاح تو آج ہی ہوگا چاہے لڑکی راضی ہو یا نہ ہو. آگر روتی ہوئی بیلا پر ایک نظر ڈالے بولا, بیٹا مجھے معاف کیجیے گا, میں زبردستی کسی کا نکاح نہیں پڑھوا سکتا. مولوی کی بات سن کر وہاں موجود سب کے وجود میں سکون اترا تھا. بیلا نے بھی سکون کا سانس لیا. آگر مولوی کو دیکھتے ہوئے ایک سیکنڈ ضائع کیے بنا اپنی جگہ سے اٹھا اور کاؤنٹر سے شراب کی بوتل لیے اسے آدھا توڑے وہ واپس مولوی کی جانب بڑھا. اب تمہارا کیا خیال ہے؟ آگر بوتل کا آدھا حصہ مولوی کی گردن پر رکھ کے چلایا. مولوی کے تو پسینے چھوٹ گئے تھے. باقی سب بھی آگر کو کھڑے دیکھ رہے تھے. بھائی آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ آئرہ رونے کو تھی. ابھی سے اپنے کیے پر پچھتاوا ہو رہا تھا. آرس مولوی کو چھڑوانے کے لیے آگے بڑھا تھا کہ آگر اسے بھی وہی روک گیا تھا. بیٹا مہربانی کر کے اسے نیچے کر لو, میں پڑھواتا ہوں نکاح, مولوی کانپتے ہوئے بولا. آگر مولوی کو چھوڑے واپس بیلا کے ساتھ جا کر بیٹھ گیا. بیلا کو آج آگر پر انتہا کا غصہ آ رہا تھا. بیلا ارسلان افندی, آپ کا نکاح آگر سالار افندی سے کیا جاتا ہے, کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ مولوی روتی ہوئی بیلا کی جانب دیکھے بولا. بیلا بے بس ہوئی آئرہ کی جانب دیکھنے لگی. آج آئرہ بھی کچھ نہیں کر سکتی تھی. وہ بھی آج بے بس تھی. آج اس کے سامنے اس کا بھائی نہیں, ایک سر پھرا عاشق موجود تھا جو کسی کی ماننے کے لیے تیار ہی نہیں تھا. بیٹی کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ بیلا کی خاموشی کو دیکھتے ہوئے مولوی دوسری بار بولا تھا. اس سے پہلے بیلا کچھ بولتی آگر بولا, بیلا اگر تم نے نہ کیا تو ابھی کے ابھی میں خود کو ختم کر لوں گا. آگر بوتل کا ٹکڑا اپنی گردن پر رکھ کے بولا. آگے کی سٹوری کو جاننے کے لیے جڑے رہے ہمارے چینل ناولسٹک ورلڈ کے ساتھ. ابھی تک کی ہماری سٹوری آپ کو کیسی لگی؟ سٹوری سے ریلیٹڈ فیڈ بیک آپ ہمارے ساتھ کمنٹ سیکشن میں شیئر کر سکتے ہیں. ایسی ہی انٹرسٹنگ سٹوریز اور ناول سننے کے لیے ہمارے چینل کو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئکن کو دبانا بالکل نہ بھولیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے.